अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अबसार आलम। कराची में 9/0 पर जो छापा पड़ा था 2 दिन पहले, उसके बाद से एक कानून का अमल शुरू हुआ है, अदालती अमल शुरू हुआ है, जिसमें अब तक 85 अफराद को अदालत में पेश किया जा चुका है जो 9/0 से गिरफ्तार हुए थे, और 22 उसके अलावा ऐसे हैं जिनको रिहा किया जा चुका है। लेकिन ज़ाहिर है ये अगला स्टेप था, अदालत में पेश किया गया, वहाँ से रिमांड लिया गया, और अब इसके बाद तफ्तीश होगी, तहकीकात होंगी, और मज़ीद गिरफ्तारियाँ बाकी शहर के इलाकों से भी जारी हैं। इस पर ज़ाहिर है एक अनरेस्ट भी पैदा हुआ कराची में, लेकिन सूरत हाल फ़िलहाल काबू में है। लोगों की तशवीश इसलिए कि कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, पाकिस्तान की इक़्तिसादी शाहराह है, और मिनी पाकिस्तान इसको कहा जाता है, इसलिए वहाँ पे सब लोग ये चाहते हैं कि अमन अमान हो, बेहतर तरीके से हो। सियासी जमातों की भी उसमें यही ख्वाहिश भी है, उनकी कमिटमेंट भी है, और लगता है कि अभी तक तमाम सियासी जमातें इस कमिटमेंट को पूरा कर रही हैं और सिक्योरिटी के इदारों का साथ दे रही हैं इस अमल में। लेकिन क्या इससे सियासी जमातों की जिम्मेदारी ख़त्म हो गई खामोश रहने से, या सियासी जमातों की इससे ज़्यादा जिम्मेदारी भी है कि वो कराची के लोगों को अमन अमान लौटाएं, उनकी जान और माल की हिफाजत करें? इस पर बात करेंगे। मैं ज्वाइन किया सेनेटर करीम ख्वाजा साहब ने, आपका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, सिंध से है, और हमें ज्वाइन किया सेनेटर रफ़ीक रजवाना साहब ने, हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। लाहौर से हमें ज्वाइन किया वलीद इकबाल साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। करीम ख्वाजा साहब, आपसे बात का आगाज़ कर लेते हैं, सिंध से आपका ताल्लुक भी है। ये बताइएगा कि सियासी जमातों की क्या यही जिम्मेदारी है सिर्फ इस वक्त कि वो खामोश बैठी हुई हैं, जो कि अच्छी बात है, और कानून को अपना रास्ता लेने दे रही हैं, लेकिन एक सवाल बार बार मेरे प्रोड्यूसर भी मेरे कान में कहते हैं और लोग भी पूछते हैं कि सियासी जमातें खुद ऐसे लोगों को अपनी जमातों में से निकाल क्यों नहीं देती जो सरपरस्ती का तासुर बना हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन भी आया है कि तमाम सियासी जमातों के वहाँ पे मिलिटेंट विंग्स हैं। क्यों सियासी जमातें आगे बढ़ के इन तमाम मिलिटेंट विंग्स को ख़त्म कर देती और इन लोगों से कतई ताल्लुक क्यों नहीं करती? थैंक यू अफसार साहब। सबसे पहले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो नेशनल पार्टी है, और नेशनल पार्टी की अपनी फैब्रिक होती है, फ्लेवर होता है। इस हिसाब से पीपल्स पार्टी ने कभी नहीं चाहा कि हमारे पास क्रिमिनल्स बैठे हों, हमने कभी नहीं चाहा कि टेररिस्ट हमारे पास आकर बैठें। जब ये ऑपरेशन 1.5 साल पहले शुरू हुआ था, उस वक्त ये अपेक्स कमेटी नहीं बनी थी, उस वक्त ही चीफ मिनिस्टर सिंध ने लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज को फ्री हैंड दिया था। चीफ मिनिस्टर सिंध उज़ैर बलोच के दावत पे गए जीतने के बाद इंतखाबात। देखें, ये दो बातें हैं कि वो तस्वीर जो है, जो मैंने देखी भी है, मुख्तलिफ न्यूज़पेपर में देखा भी है, तो इलेक्शन जब होते हैं, इलेक्शन में रफ़ीक राजवाना को भी अगर टिकट मिलता है या मुझे मिलता है तो हमें हर जगह जाना पड़ता है वोट लेने। दहशतगर्दों के पास नहीं, मेरी बात सुने, ये उस वक्त की तस्वीर है कि जब हमें पता नहीं था कि ये उज़ैर बलोच इन चीज़ों में इन्वॉल्व है या नहीं है। पीपल्स अमन कमेटी को पीपल्स अमन कमेटी को हम बहुत ज़्यादा डिस्टेंस करते हैं, हम डिसोन करते हैं, हमारी स्टेटमेंट आ चुकी है। और पीपल्स पार्टी इस टेररिज्म क्या विक्टिम बनी है, बेनज़ीर साहबा शहीद हुई है, हम किस तरह टेररिस्टों का साथ देंगे? तो मेरा ये कहना है कि जब ये ऑपरेशन हुआ, उस ऑपरेशन में हमने जो है फ्री हैंड दिया लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज को। अगर आप अखबारात और अपने मीडिया में देखें तो गुज़िरे 1.5 साल में जो हमारे पॉकेट्स हैं पीपल्स पार्टी के, हम 71 से इलेक्शन लड़ते आ रहे हैं सारे कराची से, जो भी हमारे पॉकेट्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा रेड्स हुए हैं, हमारे लोग अरेस्ट भी हुए हैं। उसका मतलब ये नहीं कि उस इलाके में सब टेररिस्ट या जो है दहशतगर्द या क्रिमिनल्स रहते हैं। उन लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी से लोग लड़े भी हैं और वो मारे गए, हमने कभी भी उनको ओन नहीं किया, हमने अपने आप को डिस्टेंस रखा। पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि बिल्कुल कराची में ये जो ऑपरेशन है उसके हम सपोर्ट करते हैं, और हमारा ये है कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने 98 में ये बात की थी कि मिलिटेंट विंग्स किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ का नहीं होना चाहिए। अगर जब तक उस पॉलिटिकल पार्टीज़ में अगर मिलिटेंट विंग है तो वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं रहती। ये हमारा 98 में ये बेनज़ीर साहबा कह चुकी है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हम तो डिस्टेंस करते हैं इन चीज़ों से। रफ़ीक रजवाना साहब, एक बात का क्रेडिट तो आपकी जमात को जाता है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने वहाँ पे तमाम सियासी जमातों को, सिक्योरिटी के इदारों को, फ़ौज भी है, रेंजर्स भी है, ISI है, MI है, IB है, और सबको, तमाम सियासी जमातों को भी, तहरीक इंसाफ भी,
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, MQM भी, सबको साथ लेके भी चल रहे हैं और ऑपरेशन भी चल रहा है। ये कैसे मुमकिन हुआ, ये कैसे किया आपकी जमात ने? थोड़ा इस पर बताएंगे, फिर मैं आप बाकी बातों की तरफ भी आता हूँ। नहीं, किस चीज़ का मुमकिन किया? जो ऑपरेशन चल रहा है वहाँ पे, हाँ जी। तमाम सियासी जमातों को ऑन बोर्ड लेना, फौज को भी ऑन बोर्ड लेना, रेंजर्स को, और सबका इस पे मुत्तफिक होना कि कराची को अमन का गहवारा बनाएंगे, ये कैसे मुमकिन हुआ? देखिए जी, आप इससे पहले जाए ना, आप ज़रबे अज़ब के लिए जब तमाम जमातों को की APC बुलाई गई और उसके बाद ये फैसला किया गया कि जो दहशत गर्दी है ख़ास तौर पर जनूबी वज़ीरिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान और उस सारी एरिए में, वहाँ पे जो है उनको एक मैंडेट दिया गया, तो उसी हवाले से कराची भी दहशत गर्दी का शिकार है। कराची की दहशत गर्दी डिफरेंट नेचर की है। कराची बड़े अरसे से बत्ताखोरी, लैंड माफिया, स्ट्रीट क्राइम, बहुत सारी इन चीज़ों पे जो है ना कराची जल रहा था, इन चीज़ों पे अब भी जल रहा है। तो ये बड़े अरसे से महसूस किया जा रहा था, और जितने अरसे से कराची दहशत गर्दी का और इन हालात का शिकार रहा है, उसमें अब मतलब है कि मोस्टली सियासी जमातों की कोलिशन गवर्नमेंट रही है। ठीक है, 12 मई का वाक़या भी याद है आपको। सुप्रीम कोर्ट की आपने फहरिस्त की अभी बात की, जहाँ पेश की गई थी कि मिलिटेंट विंग्स हैं। अब उन सारी चीज़ों की रोशनी में जब रेंजर्स को इस कार्रवाई का पूरा इख्तियार दिया गया, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज को पूरा इख्तियार दिया गया, तो मैं समझता हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने यह कदम उठाया और फिर उन्होंने कहा जी कि कायम अली शाह साहब वज़ीर आला सिंध हैं और ये जहाज़ के कप्तान हैं। ठीक। और उन्होंने बड़ी, कायम अली शाह साहब ने कल भी कराची वाला जो 9/0 का वाक़या, उस पर उन्होंने बड़ी बोल्ड स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा ये सारा कुछ ये कानून के हवाले से हो रहा है, जो कुछ भी हो रहा है ठीक हो रहा है। तो क्रेडिट किसको जाता है? ये जो कंसेंसस है, क्रेडिट सारी सियासी जमातों को जाता है जो इस पे ऑन बोर्ड है जी। ठीक है, हुकूमत ने ये स्टेप लिया, हुकूमत को ज़रूर जाता है, मगर उसके बाद पीपल्स पार्टी को भी अब जाता है। पीपल्स पार्टी उसमें पूरा हाथ बटा रही है। जहाँ तक MQM का ताल्लुक है, मेरा ख्याल है उनको अब थोड़ी सी अपनी पॉलिसी मज़ीद चेंज करनी पड़ेगी। जैसे आपने इंट्रो में कहा कि ये जितने भी कोई ऐसे दहशतगर्द या ऐसे क्रिमिनल्स उनकी जमात की सफ़ों में हैं, तो उनको खुद निशानदेही करें और उनको आउस्ट करें और अपनी जमातों से निकालें। सिर्फ MQM की सफ़ों में तो नहीं है। मैं अगली बात कर रहा हूँ ना, जिन जिन पार्टियों की, जो आपने जिन जिन सियासी पार्टियों की हैं, ठीक है ना जी, वहाँ पे मुख्तलिफ गैंग्स हैं, वर्सेस गैंग्स हैं। एक गैंग एक पार्टी का, दूसरा किसी और पार्टी का नाम लेता है, तो पार्टियों को भी बदनाम कर रहे हैं। तो इसलिए पार्टियों का फ़र्ज़ है, जो भी पार्टी है, बिला किसी तमीज़ व तफरीक के, उनको दे हैव टू परफॉर्म देयर ड्यूटी। क्योंकि इस वक्त कराची एक ऐसा हब है पाकिस्तान का, अरूसुल बिलाद है, जो तारीखियों का जो है ना वो नमूना बन चुका है। लोगों की ज़िंदगी अजीरन हो चुकी है, कारोबारी लोग तंग हैं। बल्दिया टाउन के हवाले से आप देख लें, बल्दिया टाउन वाला जो केस हुआ, फैक्ट्री को आग लग गई, उसकी क्या क्या बातें सामने आ रही हैं। ये बहुत भारी जिम्मेदारी है। और सियासी जमातें अवाम की नुमाइंदगी का ही तो नारा लगाती हैं, अवाम के नुमाइंदे ही तो होते हैं। अगर अवाम के नुमाइंदे और सियासी जमातें जो हैं वो अवाम को सुख और सुकून ना दे सकें, बल्कि कुछ लोग उन जमातों का नाम इस्तेमाल करके अवाम को बदसकूनी और इंतशार और बर्बादी का शिकार करें, तो फिर सियासी जमातों की जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। बिल्कुल सही बात कही आपने, सियासी जमातों की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। जाहिद खान साहब, अवामी नेशनल पार्टी से आपका ताल्लुक है, साबिक सेनेटर हैं, अभी 2 दिन पहले तक सेनेटर से। जाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम। सेनेटर सारी जिंदगी सेनेटर है। हाँ ये बात, लेकिन इस मौजूदा सेनेटर नहीं है, ये बात सदाबहार सेनेटर है जी। जाहिद साहब, आप सदाबहार सेनेटर हैं? बस रिजवाना साहब भाई जो मर्जी कह रहे वही है, बिल्कुल है, माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइएगा जाहिद साहब, हम कराची की सिचुएशन पे जो बात कर रहे हैं, इस पे सियासी जमातों की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए? क्या सिर्फ उनका एक ताउन करना अच्छी बात है? सियासी जमातें ताउन कर रही हैं, तमाम सियासी जमातें, MQM भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, अवामी नेशनल पार्टी भी, कि जो भी क्रिमिनल उनकी सफ़ों में है, उनके खिलाफ कानून जो रास्ता ले रहा है वो उसको सपोर्ट करें। लेकिन क्या सियासी जमातों की जिम्मेदारी इससे ज़्यादा नहीं है? देखिए, बिल्कुल अरसाल आलम साहब, मैं आपसे मुतफिक हूँ। कोई भी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से वाबस्तगी रखता हो या कोई किसी जबान से, किसी नस्ल से हो, लेकिन जो दहशतगर्द है वो तो दहशतगर्द ही है। और आपको पता है कि सबसे ज्यादा जख्म दहशतगर्दी से तो हमने खाए हैं। हमने अपना 900-950 लोग शहीद करवाए हैं, और इसी के लिए कि मुल्क को बचाया जा सके। ये कल रात को मैं अल्ताफ भाई का एक स्टेटमेंट सुना, उन्होंने कहा एनपी के घर पे, एनपी पे सबसे पहले बादशाह खान मरकज पे 2013 में रेड किया गया था। हमने न चीखें मारी, न हमने कुछ कहा। ठीक है, ये उनका काम है। जब हमने उनको कहा है कि जी आप दहशतगर्दों को पकड़े, चाहे वो हमारे सफों के अंदर हो,
चाहे किसी और के सपों के अंदर हो। जाहिर है कि कहीं ना कहीं तो वो तो अपना सहारा, छुपने का सहारा तो लेते रहेंगे ना। तो हम इसकी मुतफिक है, चूंकि कराची, मैंने रजवाना साहब को भी सुन लिया, कराची आपकी इकोनॉमी हब है, सारी दुनिया की जितना टेररिस्ट है वो वहां से पैसा कलेक्ट करता है। जाहिर है कि उसकी फिर आगे बात बन जाती है, चाहे वो कहीं भी उनके जड़े हो, वजीरिस्तान में हो, पाकिस्तान के बाकी इलाकों में हो, तो वहां पे ज्यादा फोकस किया गया। और इस वक्त जो हमारे इदारे काम कर रहे हैं, मेरे ख्याल में उसको सराहना चाहिए, उसकी तारीफ करनी चाहिए, उसको सपोर्ट करनी चाहिए। ये नहीं है कि जी अगर कोई भी किसी पार्टी के ऊपर या किसी के दफ्तर पे अगर रिसर्च हो गया और वहां पे लोग पकड़े गए, तो जाहिर है कि वो लोग उधर तो थे ना, उसे इनकार तो नहीं कर सकते। क्यों, क्या रेंजर्स का या आर्मी का किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से तो मेरे ख्याल में कोई दुश्मनी नहीं है। इसलिए हम इसको न समझे, क्योंकि ये फौज भी हमारी है, ये इदारे भी हमारे हैं, और हमने इनको इख्तियार दिया है कि इस मुल्क से दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ के फेंके, जो इस कौम, इस हमारे आइंदा आने वाली नस्ल के लिए बहुत जरूरी है। तो मेरे ख्याल में इसमें हमें बिल्कुल और हमें सपोर्ट करनी चाहिए। हमने तो यहाँ तक कहा है कि हमारा कोई भी बंदा, आज तक आपने कभी सुना होगा जब से ऑपरेशन चल रहा है, हमने नहीं कहा कि हमारे कोई बंदा पकड़ा गया या मारा गया या कुछ हो गया। ठीक है, अगर वो है तो वो अपनी सजा भुगते और उसका सामना कर दे। अच्छा, ये बताइएगा जाहिद साहब के सियासी जमातों के अंदर जिन लोगों पे इल्जामात हैं, सियासी जमातों के लिए बेहतर नहीं है कि उनसे किनारा कशी इख्तियार करें, उनको अपनी जमातों से निकाल दें? बिल्कुल, मैं तो कहता हूं कि अगर आइडेंटिफाई की गई है तो उसे दूर रहना चाहिए, उनको निकालना चाहिए, उसको लाताल्लुकी इख्तियार करनी चाहिए। अगर वो हम नहीं करेंगे तो इसका ये मतलब फिर हम पे भी उंगलियां उठेंगे और कहेंगे कि जी इनकी भी मिलिटेंट ग्रुप है। तो ऐसे इस मुल्क के अंदर तो ऐसा है, क्योंकि अफगान वार जब शुरू हुआ, मैं लंबी बात नहीं करना चाहता हूं, तो उसमें बहुत सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज ने आपने ये मिलिट्री स्टूडेंट्स बनाई और आज तक वो चल रहे हैं और चलते जा रहे हैं। एक जो मैं कल आज एक मजहबी पॉलिटिकल लीडर के बात सुन रहा था, उन्हें कहा कि जी उस पर बैन लगाया जाए, तो पहले उनसे भी पूछिए कि तुम्हारा जो हसुल मुजाहिदीन जिसके नाम तो कश्मीर में है, लेकिन आप इधर उसके सारे आपके डिस्ट्रिक्ट्स में उनके आपके पार्टी के लोग हेड है, तो क्या ये सही है? तो ये बहुत सारी चीजें इस मुल्क के लिए, मैंने उस दिन भी सर आलम साहब तकरीर किया था, मैंने कहा आज तक हुकूमत में इस एक चीज में नाकाम हुई है कि आज तक आइडेंटिफाई नहीं किया कि कौन से तंजीमें बैन है, उसके लीडर कौन है, उनके ठिकाने कहाँ हैं, ये आज तक सामने नहीं आया। ये बहुत जरूरी है। जब तक आप इस नतीजे पे नहीं पहुंचेंगे, जब आप क्लियरेंस अपना नहीं करोगे इस पे, तो मेरे ख्याल में हम ये जंग नहीं जीत सकते हैं। ये जंग जीतने के लिए आपने एक लाइन ड्रा करना है, और आपने जो 20 नुकाते, एक पे आप तो काम कर रहे हो लेकिन बाकी किसी भी काम नहीं कर रहे हो। तो ये सारी चीजें जो एक आप माइंड सेट बना हुआ है, वो माइंड सेट को आपने कैसे दूर करना है, उसके लिए जदोजहद करनी, हुकूमत जदोजहद करे, हम उनके साथ देंगे। ठीक। ख्वाजा साहब, एक बड़ा नौजवान वहाँ पे मारा गया 9/0 पे जब छापा पड़ा, उसके बारे में मुतज़ाद इत्तलात आ रही हैं। रेंजर्स कह रहे हैं हमने नहीं मारा, एमक्यूएम कह रही है कि रेंजर्स ने मारा। एक तो ये कि बेगुनाह अगर वो था, उसका खून हुआ, उसकी तहकीकात शफाफ होनी चाहिए। दूसरा, क्या कोई ऐसा तासुर जो बन रहा है कि किसी ख़ास लिसानी ग्रुप के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हो रहा है, ये तासुर की नफ़ी कैसे हो सकती है? देखें, चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा है, जब एमक्यूएम वाले 2 दिन पहले सीएम साहब से मिले थे, जिसमें फारूक सत्तार भी थे, तो उन्होंने कहा कि हम जो है इस पर तहकीकात कराएंगे। अब देखें, 2-3 बातें हैं। अब शुरू क्यों नहीं हुई अभी तक तहकीकात? स्लोली होगी ना, ये तो एक अनाउंसमेंट कोई बना देते, कमीशन बना देते, मतलब डेफिनेटली जब हम अनाउंस करते तो इट विल बी डन। सबसे पहले ये कि इदारे जो भी हैं हमारे, वो हमारे लिए मुकद्दस हैं, मगर ये नहीं है कि साईं वकील है, समझते हैं कि मैं ही जज बन जाऊं, मैं ही जूरी बन जाऊं, मैं ही प्रोसिक्यूशन करूं, मैं ही एक्सिक्यूशन करूं, ये पॉसिबल नहीं है। ठीक है। पाकिस्तान में फ्यूचर में सिर्फ कराची नहीं, हर जगह ये चीज़ हमें सोचनी पड़ेगी, और पार्लियामेंट बैठी है। दूसरी बात है कि आप कराची को जो एमक्यूएम के जो ग्रीवेंसेस हैं, तो उसको इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी दूर करने की पूरी कोशिश प्रीवियसली भी की है, और अगर उनका बेगुनाह है तो उस पर तहकीकात भी होगी। मगर देखें, कराची एक इंटरनेशनल हब है, जहाँ के आप समझे कि बॉम्बे में 300 फ्लाइट्स लैंड करती है, जबकि कराची में 15 फ्लाइट से भी लैंड नहीं करती, मतलब बैनुल अक़वामी।
دوسری بات ہے کہ یہ انٹرنیشنل کانسپیریسی کو بھی آپ دیکھیں کہ یہاں جو ہے اکنامیکل ایکٹیویٹیز کو فلورش نہیں کیا جائے. تیسری بات جو امپورٹنٹ بات ہے، میں آپ عوام کے سامنے بات رکھوں گا، کیونکہ ہمارے بزرگان یا اس دھرتی کے رہنے والے ہیں. کراچی کو 1839 میں انگریز فتح کیا، 1843 میں سارے سندھ کو انگریز نے فتح کیا. جب انگریز نے فتح کیا اس کے بعد اس انگریزوں نے سوچا، پہلے حیدرآباد ہمارا کیپٹل تھا، انگریز نے کہا کہ یہاں میٹروپولیٹن اور یہاں سی روٹ اچھی ہے، اس کو ہمیں فلورش کرنا ہے، بامبے کو اور کراچی کو. اب اس کے بعد یہ ہوا ہے کراچی میں کہ ہر 30-35 سال کے بعد ایک کمیونٹی ابھرتی ہے، آتی ہے، ابھرتی ہے اور رول کرتی ہے سوشل، اکنامیکل، پولیٹیکلی، اور وہ ضم ہو جاتی ہے. اولڈ کراچی فرام کماڑی ٹو آپ نیو ٹاؤن دیکھیں تو وہاں اولڈ کمیونٹیز ہیں. مثال کے طور پر ہمارے پاس پارسی کمیونٹی، اینگلو انڈینس، اس کے بعد ہمارے پاس سندھی ہندوز، اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس کاٹھیاواڑیز، کچھیز، مارواڑیز، اسماعیلیز، دوسری کمیونٹیز یہاں سیٹل ہوئی ہے اور ضم ہوئی ہے. تو 35 سال کا سائیکل، 30 سال کا سائیکل، ہسٹری ریپیٹ اٹ سیلف. تو کراچی کا بھی اس ڈائنامکس میں بھی آپ کو سوچنا ہے. تو کراچی انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں سب پولیٹیکل پارٹی سمجھتی کہ یہاں امن امان ہو. ہمیں ایم کیو ایم، پیپلز پارٹی، اے این پی، نون، یہ سب، کیونکہ نون کے بھی پاکٹس ہیں، وہ بھی الیکشن لڑتے آئے ہیں، جیتے آئے ہیں. تو کراچی انشاءاللہ وقت کے ساتھ، اور لا انفورسنگ ایجنسیز اور پولیٹیکل پارٹیز آن پیج ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آپریشن جس طرح چل رہا ہے وی ول سی دا ریزلٹ انشاءاللہ پراپرلی. اور انشاءاللہ کراچی کی وہ جو پرانی جو روشنیاں ہیں، اکنامیکل ایکٹیویٹیز ہے، سوشل ایکٹیویٹیز ہے، اور اکنامیکل ہب انشاءاللہ بنے گا. بین الاقوامی سازش کامیاب نہیں ہوگی. بین الاقوامی سازش تھی کوئی؟ بالکل ہے، اسی وجہ سے تو یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. کون کون ہے اس سازش کے مورد؟ اس میں مافیاز ہیں، اس میں جو ہے ٹیررسٹ گروپس ہیں، اس میں جو ہے ایسے لوگ ہیں جو ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں، ایسے لوگ ہیں جو کہ کراچی کو ابھرنا نہیں چاہتے ہیں. اور یہ کنسپائریسیز تو میرے خیال سے یہ کنسپائریسیز تو گزر 30-35-40 سال سے چلتی آ رہی ہے کہ بامبے فلورش ہو رہا ہے اور کراچی جو ہے ڈکے ہو رہا ہے. یہ بڑا اچھا آپ نے کمپیریزن دیا ہے رجوانہ صاحب. ظاہر ہے بامبے اور کراچی کا تو ہسٹوریکلی بھی بامبے اور سندھ جب انگریزوں کے دور میں الگ کیے گئے تھے تو وہ ایک وجہ بنی تھی پاکستان کی تحریک کو نہیں. آگے کراچی اور کراچی از اے پارٹ آف سندھ، اور ہمیں جو ہے انگریزوں نے قبضہ کر کے بامبے پریزیڈنسی سے ملا ہے. پھر ہم نے، ہمارے بزرگوں نے اسٹرگل کر کے اس کو دوبارہ پروونس میں بحال کیا، جس میں قائد اعظم بھی شامل تھے اور دوسرے لوگ، اور اس سے پاکستان کی تحریک کو اس کے بعد پھر آگے لے پاکستان کی جانے تحریک چلی ہے، مدد ملی. رجوانہ صاحب یہ بتائیے کہ جو ابھی میں نے بات کی کہ اگر ایسا تاثر بنتا ہے کہ شاید ایک لسانی گروپ کے خلاف زیادہ ٹارگٹ ہو رہا ہے، سب ہو رہے ہیں ٹارگٹ، لیکن اگر یہ تاثر بھی بن رہا ہے، اس تاثر کی نفی کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تاثر ٹھیک ہے یا نہیں؟ پہلے تو یہ بتائیں. لیکن اس تاثر کو ذرا میری نظر میں بڑھا چڑھا کے زیادہ کوئی پیش کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اب بدقسمتی سے وہاں سے بندے پکڑے جا رہے ہیں جہاں سے ایک جماعت کا کوئی لنک ان سے دہشت گردوں سے نظر آتا ہے یا نہیں آتا، دیر سے سیکنڈ تھنگ، مگر ان کا لنک جماعت سے نظر آتا ہے. 90 سے جو پکڑے گئے، اب ان کی جو ہے نا فزیکل ریمانڈ پہ 90 ڈیز کے لیے رینجرز کے حوالے کیے گئے. اور آپ نے دیکھا ہوگا جس دن 90 پہ ریڈ کیا گیا اس دن کوئی دوپہر کے وقت ایک رینجر کے بڑے سینئر آفیسر جو ہے نا ساری بریفنگ دے رہے تھے میڈیا کو. تو میں نے وہ بڑا غور سے سنا. انہوں نے کہا جی ہم نے جو آدمی پکڑے تھے پہلے گرفتار کیے تھے، ان کی انٹیروگیشن کے بعد، ان سے پوری انفارمیشن لینے کے بعد، پوری تسلی کرنے کے بعد ہم نے یہ چھاپے مارے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ پولیس اگر پکڑے، پولیس پر تو آپ کوئی الزام بھی لگا سکتے ہیں یہ کسی سیاسی بندے کی وجہ سے سیاسی مخالفت ہے، پیسے لے لیے یا یہ لے لیے. رینجرز ہیں، رینجرز کا پولیس کے حوالے سے کمپیریزن کر لیں تو رینجرز کی پرفارمنس بہت اچھی ہے. مگر اب تو ساری ایجنسیز، لا انفورسنگ ایجنسیز آن بورڈ ہیں اور اکٹھی ہو گئی ہیں، انفارمیشن لیتی ہیں، آئی بی ہے، ایم آئی ہے، سب کچھ ہے. تو اس پر تاثر اگر تھوڑا بہت ہے بھی صحیح تو وہ اس کو زائل ضرور کرنا چاہیے، مگر یہ بات بھی ذہن میں رکھ لینی چاہیے کہ اب مسئلہ آمیزی کا وقت نہیں رہا. ٹھیک ہے. ایک وقت تو چھوٹے سے بریک کا ہمیں ولید اقبال صاحب نے جوائن کیا ہے لاہور سے. بریک کے بعد آتے ہیں تو ان سے بات کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کراچی کی سچویشن پہ اور سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری کیا ہے. ولید اقبال صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے. ولید صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی.
ولی صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی ہم سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری کی بات کر رہے ہیں اور خاص طور پہ کراچی کے حوالے سے ویسے بھی سیاسی جماعتوں کو ذمہ دار ہونا چاہیے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کی لیڈرشپ خاص طور پہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ وہ جلتی پہ تیل ڈال رہے ہیں اور اس سے ٹینشن میں اضافہ ہوگا اور سیکیورٹی ادارے جو کام کر رہے ہیں وہ انڈر پریشر آئیں گے. کیا یہ درست بات ہے اور کیا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت سیاست چمکانے کی بجائے یا پوائنٹ سکورنگ کی بجائے اس عمل کو سپورٹ کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، آپ نے یہ ابصار صاحب ذکر کیا کہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور سیاسی جماعتوں کو ذمہ دار ہونا چاہیے. بالکل جی، سیاسی جماعتیں ہی جمہوری ادوار میں حکومت بناتی ہیں یا اپوزیشن کا، آج کی اپوزیشن کل کی حکومت وغیرہ والا سلسلہ ہوتا ہے، تو ذمہ دار تو ہونا چاہیے. لیکن یہ ذمہ داری کا لفظ جو ہے یہ ذرا ریلیٹو سا ہے. یہ تو حالات کے اوپر اور ایک موقف کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے اس موضوع کے اوپر کہ پاکستان کے اندر جو امن و امان کی سچویشن ہے، جو انٹرنل لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، اور خاص کر جو کراچی کے اندر جس طرح سے اس میں بہت سے ایشوز آتے ہیں، پولیس کی پولیٹیسائزیشن، بندوق کی سیاست اور اس طرح کی چیزیں، اس پہ کوئی جلتی کے تیل والا بات نہیں ہے. یا تو کوئی ایسی بات ہم انوکھی کر رہے ہوں جو ابھی کی ہے، یہ تو مسلسل ہمارا موقف ان معاملات پہ جو ہے وہ ایگزیکٹلی وہی رہا ہے جو آپ نے پچھلے چند روز میں سنا ہے. اور یہ ایک اور بات جو میں آپ سے عرض کرنا چاہوں، رجوانہ صاحب بھی فرما رہے تھے اور آپ نے بھی ذرا اس پہ اپنی دلچسپی کا اظہار کیا، یہ جو سازشیں ہو رہی ہیں کہ کراچی پیچھے رہ جائے اور بامبے آگے نکل جائے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ذرا بہت زیادہ کانسپیریسی تھیوریز کے اندر بلیو کرنے والی قوم ہے اور ایسی حقیقت ہوتی نہیں ہے. اگر سازش کہیں ہمارے بارڈروں کے باہر بھی ہو رہی ہے تو اس کو سازش کو علائے کار تو ہمارے بارڈروں کے اندر ہی ملتے ہیں، اور اس کو جو سامان ملتا ہے یا پراکسیز ملتی ہیں وہ تو ہمارے اپنے ہاؤس کے اندر ہیں. اور اپنے ہاؤس کو جب تک ہم ان آرڈر نہ کریں، ہمارے موقف کشمیر کے بارے میں ہے اور عزائم ہیں، ہمارے افغانستان میں اسٹریٹجک ڈیپتھ کے بارے میں وہ سارا سٹینڈ ہے. لیکن میرا اپنا جو بطور ایک اسٹوڈنٹ آف ہسٹری کے ایک میں اپنا نیو ہوں پالیٹکس کی فیلڈ میں، میری انڈرسٹینڈنگ ہمیشہ یہی رہی ہے. میں دیگر 4-6 ممالک میں رہا بھی ہوں پاکستان سے باہر بطور اسٹوڈنٹ، بطور پروفیشنل کے. ایک ملک اپنے بارڈروں سے باہر اپنے بین الاقوامی سطح پر اپنا لوہا اسی صورت میں منوا سکتا ہے جب پہلے وہ اپنے آپ کو اندر سے مضبوط کرتا ہے. اس لیے ایسے جس طرح سے آپریشن ہوا ہے کراچی میں، ایسے چیزیں مجھے انفرادی سطح پر بھی اور ہمیں بطور تحریک انصاف جو کہ ایک اصلاح کی پارٹی ہے، ایک اصلاح کی خواہاں پارٹی ہے، ایسے آپریشنز جو کہ ہمارے اپنے ہاؤس کو ان آرڈر پٹ کرتے ہوں، میں محسوس کرتا ہوں اس سے ہمیں صحیح تقویت ملتی ہے. لیکن اور جب ہم اپنے آپ کو جس طرح میں نے عرض کیا اندر سے مضبوط کریں گے تب ہم بین الاقوامی سطح پر اپنا لوہا منوا. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ اندر سے مضبوط کرنا چاہیے، ہاؤس ان آرڈر ہونا چاہیے، لیکن اس کا طریقہ صرف طاقت کا استعمال ہے، بات چیت، ایک دوسرے کو کنونس کرنا، وہ ایلیمنٹس جو سین ایلیمنٹس جن کو کہتے ہیں. سیاسی جماعتوں میں ایم کیو ایم ہی چاہے ہو، ان کے اوپر الزامات ہیں لیکن کچھ اچھے لوگ بھی ان میں ہوں گے نا، تو ان سب کے اوپر آپ کے خیال میں سختی سے یہ کام ہو سکتا ہے یا کچھ کہیں پہ نرمی بات چیت بھی ہونی چاہیے؟ ہم نے کب انکار کیا ہے کہ ان میں اچھے لوگ نہیں ہیں؟ ہم بالکل اچھے لوگ ہیں، لیکن بہت سی ایلیمنٹس ایسے بھی ہیں جو اور جن کے جو اپنا طریقہ کار ہیں وہ ایک سیاسی جماعت کا، ایک پرامن سیاسی جماعت کو زیب نہیں دیتے. اس کے علاوہ اگر آپ قوت کے استعمال کی بات کر رہے ہیں تو تحریک انصاف کا تو موقف عمران خان کو تو مثال کے طور پہ طالبان خان تک کہا جانے لگا کیونکہ وہ امن کے اور مذاکرات کے خواہاں تھے. تو ہم نے اگر کسی بھی ایلیمنٹ کے ساتھ جو کہ تشدد میں بلیو کرتی ہے، قوت کے استعمال کو ہمیشہ آخری ریزورٹ کے طور پہ، ایون جو قبائلی علاقوں کے اندر بھی جو ہمارا موقف تھا وہ کبھی ایسا کوئی نہیں تھا کہ جس میں قوت کا استعمال یا یوز آف فورس یا اسٹیٹ پاور کا استعمال نہ ہو. ہمیشہ تھا پہلے مذاکرات کر کے ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹس کو علیحدہ کرنا جو ایسے کسی وجہ سے کسی مجبوری کے تحت اس طرف گئے ہیں تشدد کی طرف، ان کو علیحدہ کر کے پھر ٹارگٹ کر کے آپریشن کرنا ان ایلیمنٹس کے خلاف جو واقعی وہ مرسنریز ہیں جو وائلنس میں بلیو کرتے ہیں. لیکن ایک سوال آیا ہے کہ سب سے ہم تو سیر فہرست رکھتے ہیں. ٹھیک، ایک سوال آیا کہ یہ مذاکرات کو ٹاکس کی بات جس طرح خان صاحب نے طالبان کے سلسلے میں کی کہ پہلے ان سے مذاکرات کیے جائیں پھر طاقت کا استعمال کیا جائے، ایم کیو ایم کے سلسلے میں وہ ایسا نہیں کہتے. ابھی انہوں نے جو بیان دیا انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا یہ آپریشن ان کے خلاف. تو تھوڑا سا یہاں آپ کو فرق نہیں نظر آتا دونوں طرف پالیسیز میں؟
देखें जी, मैं आपको आपने अच्छा सवाल किया, लेकिन आप जरा देखें अगर कबायली इलाकों में जो इंसर्जेंसी हो रही है वो तो अपने नहीं पराये के रूप में है, वो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, अपने हैं। खान साहब ने कहा दफ्तर खोल देना चाहिए पेशावर में उनके लिए जी। हाँ जी, वो उसकी कोई और वजह थी, वो अपने के तौर पे नहीं थी। वो जिस तरह से उन्होंने एक तशबीह दी थी कि ये अमेरिका के जो नुमाइंदे थे वो भी कह रहे थे कि कतर में कोई दफ्तर होना चाहिए और इस तरह की बात वो और हुआ था। लेकिन यहाँ पर जो बात है, ये तो एक पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम का हिस्सा है, ये पॉलिटिकल पार्टी हैं, ये कोई ऐसे इनके ऊपर कोई बैन तो नहीं लगा हुआ या कलदम तो तंजीम नहीं है। ये हुकूमत में रहे हैं, सूबाई हुकूमत में रहे हैं, वफाकी हुकूमत में रहे हैं, अपोजिशन पे रहे हैं, तो ये तो वैसे ही उस प्रोसेस का हिस्सा है। ठीक। और उसके बावजूद अगर एक उनके जो एलिमेंट्स हैं, उनके जो मुसल्ला जो विंग्स हैं, अगर उनकी कार्रवाई इस हाथ जारी रही है तो ये तो आई एम सॉरी टू से जी कि तशद्दुद की कुव्वत का इस्तेमाल की मोनोपोली जो है वो सिर्फ रियासत के पास होनी चाहिए। ये हर मुहज़्ज़ब मुल्क के अंदर यही होता है, ये पाकिस्तान को भी इस तरह ही बनना चाहिए। ठीक। जाहिद खान साहब, जैसे कि वलीद इकबाल साहब ने कहा, बड़ी अच्छी बात की है कि ताकत जो है वो सिर्फ रियासत के पास होनी चाहिए, ताकत का इस्तेमाल जैसे महज़्ज़ब मुल्कों में होता है। आप मुत्तफ़िक़ हैं इस बात से? और सियासी जमातों को क्या, आपके ख्याल में, आपकी जमात का तो ज़ाहिर नजरिया अदम तशद्दुद है, बाकी सियासी जमातों को क्या मशवरा देंगे आप? देखिए अफसर आलम साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टीज की कोई मिलिटेंट नहीं चाहिए, क्योंकि सियासत होती इसके लिए कि आवाम की खिदमत की जाए, न कि आवाम के ऊपर जबर और तशद्दुद किया जाए। इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकते। लेकिन मैं भाई की बात सुन रहा था, वो कह रहा था कि हमने इसलिए उनको कहा था कि यहाँ आप इस कॉल ले पेशावर में, और सिर्फ एक बात नहीं करती थी, उस वक्त दो बातें करते थे। जब हम लड़ रहे थे कहते ये अमेरिका के जंग लड़ रहे इसलिए इनको मारा जाता है। तो ये वक्त के साथ हर पार्टी अपनी बात और अपनी पॉलिसी बदल लेती है। आपने बहुत अच्छी बात की है। देखिए, अगर वो एमक्यूएम बजाते खुद एज ए पार्टी तो आप उसको टेररिस्ट नहीं कह सकते हो ना। उसके अंदर लोग हो सकते हैं या उनके मिलिटेंट विंग हो सकते हैं, उसके लिए अगर डायलॉग किया जाए तो मेरे ख्याल में बुरी बात नहीं है, क्योंकि वो भी इधर अंदर के लोग हैं। ये जो हम पे तालिबान मुसलत हो के हम पे जो अटैक किए, ये भी अंदर के लोग हैं। बदकिस्मती से अफगान जिहाद के बाद ये सूरत-ए-हाल पैदा हो गई, और फिर परवेज मुशर्रफ ने जिस तरीके से किया, तो मेरे ख्याल में जिस तरीके से आपने सवाल किया तो ये बहुत अहम सवाल है, उनसे भी बात की जाए। अगर वो इस चीज को आपके साथ जो डायलॉग करते हैं, और डायलॉग में ये बात मानी जाती है कि उनकी सपों में कोई भी लोग है वो खुद आपके हवाले कर देते हैं, तो मेरे ख्याल में इसमें कोई बुरी बात तो नहीं होनी चाहिए ना। अगर आप तशद्दुद करेंगे, तशद्दुद के जाएंगे, पहले इसलिए तो आपने तालिबान से बात की, हमने भी किया था स्वात में, कि ताकि अगर तशद्दुद के बगैर मसला हल हो सकते तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन जब नहीं हो सका फिर चले गए। आप भी इनसे भी बात करें, पॉलिटिकल पार्टी है, इस मुल्क में हुकूमत में रही है, अभी भी वो पार्लियामेंट के अंदर हिस्सा है, सेनेट में है, सूबाई असम्बली में बैठे हुए हैं, तो उनसे आवाम ने तो वोट तो दिया है, चाहे गलत दिया है या सही दिया, इस पे हम बात नहीं करते हैं। तो ये आपका एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जिसका मैं कम से कम। जाहिर साहब, यहाँ पे फिर आपकी जमात की पॉलिसी में भी कॉन्ट्राडिक्शन है। तालिबान के साथ तो नहीं आप कहते थे कि मुज़ाकरात किया जाए, हालांकि उनमें बहुत सारे लोग हमारे मुआशरे के ही लोग हैं, और फिर जो इल्जामात हैं कुछ लोगों पे जो पकड़े गए हैं, उनको उनके साथ कत्ल के इल्जामात हैं, अगवा बराए तावान के हैं, भत्ताखोरी के हैं, उनको कैसे उनके साथ मुज़ाकरात किए जाएं? कैसे? नहीं, मैं अफसर आलम साहब, मैंने दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात की तो बात ही नहीं की। मैं कहता हूँ अगर आपने बात करनी सिर्फ एमक्यूएम के जो पॉलिटिकल पार्टी है, जिसको आप पॉलिटिकल विंग कह दें, लेकिन जिसको आपने पकड़ा जो अगवा बरा तावान में थे या जिसके जो कत्ल के केसेस है, उससे तो कभी भी हमने नहीं किया, वो चाहे तालिबान हो चाहे कोई भी हो। अगर इस मुल्क के कोई भी दहशतगर्द हो उसको किरदार तक पहुंचाना चाहिए। जिसने कानून तोड़ा है उसको सजा मिलनी चाहिए। ठीक। हाँ, मैं लेकिन एक बात मैं करना चाहता हूँ। देखिए, हमने उस वक्त भी कहा था और हमने खुद डायलॉग किया था, क्या हमने नहीं किया था स्वात में तालिबान के साथ? तो मैं इस बात के लिए, मैं जब वो नहीं माने गए तो फिर हमने कहा कि अब उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। हमारे तो आपको जिस तरीके से आपने कहा, हम तो अदम तशद्दुद वाले लोग हैं, हम कोशिश कर रहे थे कि बगैर खून खराबी के मसला हल हो। जब नहीं हुआ फिर हमने सपोर्ट किया। उस सपोर्ट करने का आपको भी इल्म है कि पूरा पाकिस्तान में ये जो पॉलिटिकल पार्टी इस वक्त हुकूमत में बैठी है उसकी मुखालिफत करते रही, जब हम सपोर्ट करते रहे। और हमें जब मारा जा रहा था तो ये कहते ये अमेरिका की जंग लड़ रहे इसलिए इसको मारा जा रहा है। हमने कहा कि नहीं, हमारे जंग नहीं थी, बदकिस्मती से हमारे गले पड़ गया है। अब ये हमारी पाकिस्तान की अपनी जंग, अभी सब मान रहे हैं। 5 साल पहले कोई नहीं मान रहा था, अब सब मान रहे कि जी हमारी जंग है। तो मैं एक बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि हम लोग तो बिल्कुल इन चीज के खिलाफ है कि जो दहशतगर्द है वो दहशतगर्द है, चाहे किसी भी नस्ल से हो, किसी भी जबान से हो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो या किसी और मजहबी ग्रुप से हो, वो दहशतगर्दी है।
ٹھیک، بہت شکریہ زاہد خان صاحب ہم سے بات کرنے کا. کریم خواجہ صاحب، ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جیسے زاہد خان صاحب نے ذکر کیا بادشاہ خان ہاؤس پہ بھی ریڈ ہوا، وہاں سے بھی تلاشی لی گئی، 90 پہ بھی ہوا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا بلاول ہاؤس پہ بھی اس طرح کا کوئی ریڈ ہوگا؟ اتنی آزاد ہے ہماری سیکیورٹی فورسز اور کیا اتنی غیر جانبدار آپریشن ہو رہا ہے؟ دیکھیں پریویسلی ہم پر ریڈ ہو چکے ہیں. جب ضیاء الحق کا دور تھا تو 70 کلفٹن پر ریڈ ہو چکا ہے، المرتضیٰ لاڑکانہ میں ریڈ ہو چکا ہے. پیپلز پارٹی کے لیے یہ چیزیں نئی نہیں ہیں. 90 والے بھی کہیں گے کہ 2 دفعہ پہلے بھی ہو چکا ہے. نہیں ہمارے لیے پیپلز پارٹی کرمنلٹی، ٹیررسٹ اور بطاخور اور گینگسٹرز، اس پر ہمارا بلیو نہیں ہے. اور ہمارے لیکن اطلاعات تو آتی رہی ہیں نا، جیسے میں نے ابھی زہر بلوچ کا ذکر کیا، ذوالفقار مرزا صاحب کے بارے میں بھی کافی تھا کہ وہ بھی ذوالفقار مرزا سے ہم نے پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کو ڈسٹینس کر دیا اور اسٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہے. اب ذوالفقار مرزا کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ ان کی اپنی ذاتی کیپیسٹی ہے. بہرکیف ہم جو ہے اس طرح کے ریڈز ہم پر لگ چکے ہیں اور پیپلز پارٹی کو نے پولیٹیکل سٹرگل کر کے ہی ہم اقتدار ایوان تک ہم پہنچتے ہیں، الیکشن کے طاقت سے ہی پہنچتے ہیں. ہمارے لوگ اگر دہشت گرد یا ٹیررسٹ ہوتے تو سارا پاکستان ہمیں نہیں کہتا. ہم نیشنل پارٹی ہے تو پیپلز پارٹی رول آف لا پر بلیو کرتی ہے. ایسی حرکتیں ہم کریں کیوں کہ ہمارے پاس ریڈ لگے. ٹھیک. روزانہ صاحب، بڑا اہم سوال ہے آپ سے. 92 میں آپریشن ہوا کراچی میں، آپ کی حکومت تھی جی. پھر اس کے بعد 98 میں بھی وہاں پہ غوث علی شاہ صاحب کو ایڈمنسٹریٹر بنا دیا گیا اور ایک ایسا نظام وفاق نے وہاں بنایا جس میں انہوں نے پھر ایک آپریشن کیا. اب پھر آپ کی حکومت کے دور میں وہاں پہ آپریشن ہو رہا ہے. 3 دفعہ تو آپ کی جماعت آپریشن کر چکی ہے، حالات پھر بھی ٹھیک نہیں ہوتے. کیا گارنٹیز ہیں؟ کیا ابھی ایسا سسٹم آپ ان پلیس کریں گے جس سے اس دفعہ جو آپریشن ہو رہا ہے اس کے بعد حالات دوبارہ ویسے نہ بگڑیں جیسے پہلے بگڑے ہوئے تھے؟ بات یہ ہے ابصار صاحب کہ فیڈرل گورنمنٹ تو بیٹھ کے سپرویژن اور سپورٹ کر کے پروونسز میں یہ اس طرح کے حالات کو کنٹرول کرنے کا کام کر سکتی ہے. دی بیسک ریسپانسبلٹی لائز ود دی پروونشل گورنمنٹس جس صوبے میں بھی ہے. نہیں لیکن پھر یہ تو اپنے پہ ذمہ داری ڈال رہے ہیں نا، یہاں سیکورٹی ادارے بھی ہیں، سیاسی جماعتیں بھی ہیں. میں اپنی بات پوری کرنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک پلیز. اس کا ایک لمب میں یا ایک آرگومنٹ یا اپنی ایک گزارش کی ایک بات کر رہا ہوں. اس وقت جو آپریشن ہو رہا ہے 92 کا آپ نے کہا، اس کے بعد 98 کا کہا، دیکھیں جرت تو کسی نے کرنی ہے نا، نمبر 1. نمبر 2 یہ بھی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کراچی میں بطخ ہو رہی، لینڈ مافیا جو پہلے ذکر کر چکا ہوں اس کو دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہر پاکستان کا ذی شعور شہری جانتا ہے کہ کراچی میں کیا کیا ہوتا رہا اور کیا کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. آفٹر آل کو فرشتے آسمان سے آ کے اس مسئلے کو ٹھیک نہیں کریں گے، یا خدا نہ خاصا کوئی شیطان کہیں سے نہیں آتا، ہمارے ہی لوگ ہیں، وہیں کے ہی لوگ ہیں. تو میں نے تو یہ دیکھا اپنے ایک پروفیشن میں بھی میں نے دیکھا ہے، سیاست میں بھی دیکھا ہے، کسی کرائم کو اگر کوئی سپورٹ ہوگی کسی بااثر بندے کی، وہ کرمنل نہیں پکڑا جاتا. ٹھیک ہے نا. اس میں کوئی بندہ میرے ساتھ بے شک آرگو کر لے، آئی کین پروو اٹ، کہ جس بندے کے پیچھے آپ دیکھیں نا قبضہ مافیا ہے، قبضہ مافیا والے پتہ نہیں کیا کیا بندوبست کر کے پولیس سے بھی مل لیتے ہیں، غریب کا پلاٹ ہے، اوورسیز پاکستانی کی جائیدادیں ہیں، لوگ اس پہ قابض ہیں، لگے رہتے ہیں عدالتوں میں. ہم پاکستان سے باہر دورے پہ جاتے ہیں، یہی کہتے ہیں ہم جہاں بیٹھے ہوں ہمارے پلاٹوں پہ، ہماری کوٹھیوں پہ قبضہ ہو گیا. ٹھیک ہے. اب اس لعنت کو ختم کرنے کے لیے بالکل آپ نے شروع میں کہا سیاسی جماعتوں کا ہی فرض ہے. کیوں کہ سیاسی جماعتیں ہی عوام کی نمائندہ جماعتیں ہیں، سیاسی جماعتیں ہی حکومت بناتی ہیں، سیاسی جماعتیں ہی حکومت کرتی ہیں یا اپوزیشن میں بیٹھتی ہیں. دیٹ از دی ریسپانسبلٹی. اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اس طرح کی جو ہے نا درمیانی گفتگو یا درمیانی باتوں سے نکلنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کراچی کے حوالے سے جتنی ذمہ داری لا انفورسنگ ایجنسیز کی ہے، آپ دیکھیں 3 دفعہ میاں نواز شریف صاحب وہاں تشریف لا چکے ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے سب کو آن بورڈ بھی لیا ہے، گورنر ہاؤس میں بھی میٹنگ کی ہے، اور ایم کیو ایم کی اتنی بھاری ذمہ داری اب بن گئی ہے. ہم ان سے یہی گزارش کریں گے، بڑی منجی ہوئی بڑی مضبوط سیاسی جماعت ہے، عوام کی نمائندہ جماعت ہے، ان کی ذمہ داری کراچی کے حوالے سے اب اور بڑھ گئی ہے. آپ دیکھیں اس ایم کیو ایم کے اپنا 90 کے چھاپے کے بعد ان کے جو بیانات ہیں، انہوں نے اب اس کو آپ اسیس کریں، اس کو آپ جب جائزہ لیں تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا حسین صاحب نے کہ جی ایسے آدمی ہیں تو انہوں نے یہاں آ کے ضرور چھپنا تھا، بلکہ اس کے ارد گرد چھپے ہوئے تھے. تو اف یو ریڈ ان بٹوین دی لائنز تو یہ چیزیں نظر آتی ہیں. میں سر کچھ اضافہ کروں گا. ذمہ داری انہوں نے بہت دکھائی ہے. میں یہ کہوں گا کہ بالکل پولیٹیکل پارٹیز کو کرنا چاہیے، مگر ساؤتھ پنجاب میں کچھ نہیں ہو رہا ہے.
اور جو پنجاب سے جو بین آؤٹ لیٹس ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں، وہ سندھ میں جو ہے سیکریٹیرین بنیاد پر اور جو ہے اس بنیادوں پر جھگڑے پیدا کر رہی ہے، اور تحریک انصاف اور نون والے اس پر کچھ نہیں بول رہے۔ پنجاب سے جو یہی تو بول رہے ہیں قائد صاحب، اور کیا بول رہے ہیں؟ کہاں بول رہے ہیں سر؟ یہی تو بول رہے ہیں۔ ساؤتھ پنجاب میں آپ دکھائیں کیا آپ کچھ کر رہے ہیں، جو کچھ ہمارے پاس سندھ والا ملبہ ہم پہ تو نہ ڈالے گا۔ شکارپور میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ساؤتھ پنجاب سے آ رہا ہے، ساؤتھ پنجاب سے نہیں آ رہے۔ دیکھیں یہ ایک ملک میں لہر ہے، دیکھیں دہشت گردی کی لاہور کے نوٹریس مذہبی آدمی جو ہے سندھ میں آ کر مسجدیں بنا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا نفرتیں پیدا کر رہے ہیں۔ میری گزارش ہے، آپ کی سندھ حکومت ہے نا، اگر کوئی دہشت گرد وہاں پہ مسجدیں بنا رہا ہے یا کچھ کر رہا ہے تو آپ کی سندھ حکومت کو کچھ کرنا چاہیے۔ بنانے میں کوئی عیب نہیں ہے، کچھ کرنا مگر ان کی ایکٹیویٹیز جو مشکوک ہیں ساؤتھ سندھ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے وہاں سے لوگ گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی مہربانی کر کے آپ بھی تو ان پر اگر کوئی بقول خواجہ میں کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا رہا، میں بھی آپ پر نہیں کر رہا ہوں، آپ اور تحریک انصاف والے دونوں کچھ تو اگر کوئی ایسا دہشت گرد خدا نہ خواستہ کسی اور وہاں کے بیٹھتا ہے تو وہ سندھ حکومت کا وہاں کا فرض ہے۔ میں کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا، یہ ایک نیشنل کاز ہے جی، ایک دوسرے پر ملبہ ڈالنے سے کچھ نہیں خدا نہ خاصا میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا آپ اس پر کچھ بولے نا، نیشنل کاز۔ جی ولی صاحب، آپ کے خیال میں سیاسی جماعتوں کا تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں اس نیشنل ایکشن پلان میں ان کا جو رول ہے وہ صحیح طریقے سے ادا ہو رہا ہے کراچی میں، شمالی وزیرستان میں، ساؤتھ پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں؟ میں تو آپ کو یہی کہوں گا کہ خیبر پختونخوا میں تو یقیناً ہو رہا ہے جی، اور میں بلکہ کل ہی ایک اخبار میں ایک کسی قائرین میں سے کسی نے خط لکھا ہوا تھا اور کہا تھا کہ میں بڑا نقاد ہوں عمران خان کا اور تحریک انصاف کا، لیکن اب میں محسوس کرنے لگ پڑا ہوں کہ دو ایریاز کو انہوں نے باقاعدہ آئیڈینٹیفائی کر کے کہا کہ ایک پٹواری نظام اور دوسرا پولیس کا نظام۔ اس میں اب واقعی نظر آ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے یہ ایک تبدیلی آ رہی ہے اور ان کو ڈی پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے۔ میرا سوال نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے ہے، میں پولیس کیونکہ اس کا حصہ ہے اور لا انفورسمنٹ بطور خیبر پختونخوا کی حکومت کے تو پولیسنگ کے اوپر ہی اور پولیس کے نظام کے اوپر ہی جو ہے اختیارات حاصل ہیں تحریک انصاف کو، اس کی حد تک تو میں یہ کہوں گا کہ بالکل اس میں اولین فریضہ جو ہے وہ پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کرنا ہے، اور وہ عمل جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر سب سے آگے ہے۔ میں یقین سے وثوق سے کہتا ہوں، اللہ پہ ایمان رکھتے ہوئے کہتا ہوں آپ کو۔ باقی پروونسز میں کیا صورتحال ہے جی؟ باقی جس طرح آپ سندھ کی آپ بات پوچھ رہے تھے اور اجے جی اور آپ ابھی مہمان سے پوچھ رہے تھے کہ سندھ کا سچویشن ہے اور پنجاب کی بھی، پنجاب کی بھی بتائیں اصل ذمہ داری، جی میں اس طرف بھی آتا ہوں کہ اصل ذمہ داری جو ہے وہ کہتے ہیں جی صوبائی حکومت کی ہے اور وفاقی حکومت کی سپروائزری اس میں کردار ہے۔ جی درست ہے، ایک حد تک درست ہے، لیکن اگر ایسے حالات پیدا ہوں یا نظر آئے وفاقی حکومت کو کہ صوبائی حکومت کے اختیار سے باہر چلا گیا ہے یا کنٹرول سے باہر چلا گیا ہے یا کنٹرول نہیں کر پا رہی، تو اس کے پاس پورے اختیارات ہیں۔ آئین کے آرٹیکل 232، 33، 34 کے نیچے وہ انہی مقاصد کے لیے بنایا گیا ہے، سیاسی یوز کے لیے نہیں، کہ جینوئنلی جب صوبائی حکومت کے اندر پولیٹیکل ول نہ ہو یا وہ اس قابل نہ ہو یا وہ نہ کنٹرول کر پا رہی ہو تو وہ سٹیپ ان کر سکتی ہے، ایڈمنسٹریٹر لگا کے دکھا سکتی ہے کہ کس طرح سے اس کو کرنا ہے، وہ پولیٹیکل ول کا حصہ ہوتا ہے۔ پنجاب کے اندر یقیناً جی تحریک انصاف خاموش ہے اس پہ، بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے۔